बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। प्रोग्राम कोई तो हल होगा में आपको खुशामदीद कहते हैं। नाज़रीन, आज हम जिस जगह पर मौजूद हैं वहाँ फातिमा तो ज़हरा के नाम से एक खुसूसी अफराद के लिए एक तालीमी इदारा कायम किया जा रहा है। नाज़रीन, हैरान कुन बात यह है कि ये इदारा खुसूसी अफराद अपनी मदद आपके तहत जो है वो बना रहे हैं और जदोजहद कर रहे हैं। और इसमें सबसे जो अहम बात है, क्योंकि जिस मुल्क में हम रहते हैं, जिस मुल्क के हम बासी होते हैं, वहाँ की हुकूमत के फ़राइज़ में शामिल होता है और आवाम का ये हक़ होता है कि उसे बुनियादी सहूलियात फ़राहम की जाएँ। लेकिन यहाँ पर अगर हम ख़ुद को नॉर्मल कहते हैं या आप ख़ुद को नॉर्मल कहते हैं, तो यहाँ पर हम लोग जो है वो बुनियादी सहूलियात का फुक़दान है जिससे दो चार हो रहे हैं। लेकिन जो हमारे खुसूसी अफराद हैं तो सोचें कि उनके साथ यहाँ पर किस तरह का नारवा सलूक होता होगा। नाज़रीन, ये जो बिल्डिंग आप बनते देख रहे हैं, खुसूसी अफराद की अपनी काविशें हैं, वो अपनी मदद आपके तहत जो है वो इदारा कायम कर रहे हैं। अल्लाह ताला कहते हैं कि देकर भी आजमाता है और लेकर भी आजमाता है। अल्लाह ताला अगर किसी चीज़ से महरूम रखता है तो सबसे जो अल्लाह ताला ने इंसानों को, अशरफुल मखलूक़ात को जो सबसे खूबसूरत चीज़ दी वो शऊर है। वो शऊर किसी में भी बेदार हो सकता है। तो नाज़रीन, खुसूसी अफराद के अंदर ये शऊर बेदार हुआ कि उन्होंने महसूस किया कि तालीम जो है वो सबसे खूबसूरत और सबसे जो एक मजबूत हथियार है जिससे कौमें बदल सकती हैं, जिससे जो मुल्क हैं वो तरक्की कर सकते हैं। और उन्होंने इस इदारे की बुनियाद रखी। इस इदारे के जो प्रेसिडेंट हैं वो भी हमारे साथ यहाँ पे मौजूद हैं। हम उनसे भी बात करेंगे कि उन्हें किस तरह की हर्डल्स महसूस हुई और क्या उनके साथ इस तरह का सलूक किया जाता है कि उन्होंने महसूस किया कि हमें खुद अपनी मदद आपके तहत जो है ये काम करना चाहिए, जबकि ये काम हुकूमत पाकिस्तान का है, ये हुकूमत वक्त का काम है कि वो इनको बुनियादी सहूलियात जो हैं वो मुयस्सर करें। जनरल सेक्रेटरी मुश्ताक साहब यहाँ पर मौजूद हैं, उनसे हम बात करेंगे, जानने की कोशिश करेंगे कि इस इदारे को बनाने के लिए क्या सोच उनके अंदर रोनुमा हुई और क्यों उन्होंने इसकी ज़रूरत महसूस की और किस तरह की प्रॉब्लम्स हैं जो उन्होंने फेस की। जी अस्सलाम वालेकुम। जी वालेकुम अस्सलाम। मैं बिल्कुल ठीक हूँ। सबसे पहले तो मैं आप मीडिया वालों का शुक्रगुजार हूँ कि आप लोगों ने हमारी एक आवाज़ पर लब्बैक कहा और कहते हैं, और यहाँ पर अरसा दराज से आप हमें इज़्ज़त देते हैं, आप हमारे पास तशरीफ़ लाते हैं। ये आपकी बहुत बड़ी काविश और कोशिश है कि आप नाबीना अफराद की इस कोशिश को सराह रहे हैं। मैं आपको ये बताना चाहूँ, आप सुन के हैरान होंगी कि रावलपिंडी से शेखुपुरा तक और हाफिज़ाबाद से लाहौर, कसूर, साहिवाल, खानेवाल डिस्ट्रिक्ट तक यहाँ पर कोई भी ऐसा इदारा मौजूद नहीं जो खालिसतन नाबीना तालिबात के लिए हो, जिसमें हॉस्टल वगैरह और इस तरह की ना सरकारी ना गैर सरकारी जिसमें सहूलियात हों। और आपको पता है, तकलीफ़ जिसको होती है ना, एहसास भी उसको होता है, दूसरे को एहसास नहीं होता। तो ये आपके सामने आज मिस्त्री, मज़दूर, ये लोग काम कर रहे हैं। फातिमा तो ज़हरा इस नाबीना अफराद, नाबीना ख़वातीन के ये स्पेशली खुसूसी नाबीना तालिबात के लिए प्रोजेक्ट है। इसका नाबीना अफराद से या नाबीना जेंट्स से कोई लिंक नहीं है, ये ओनली उनके लिए है। और इसमें एजुकेशन, ट्रेनिंग और प्रोटेक्शन तीनों चीज़ें होंगी। और ये जो जगह है, ये आज हमारी सीनियर वाइस प्रेसिडेंट हैं, उनके वालिद साहब मरहूम यहाँ के सदर थे, यहाँ के प्रेसिडेंट थे, उनका नाम कारी ज़ियाउल हक साहब है। तो वो यहाँ ये जगह उनको डोनेट की गई। उन्होंने एक कोशिश की, 25 साल 26 साल पहले उनको ये जगह मिली और उसके बाद इसकी तरफ किसी ने तवज्जो ही नहीं दी। अब मेरे साथ मेरे प्रेसिडेंट हैं कारी इब्राहिम साहब, और कारी ज़ियाउल हक साहब की बेटी जो हैं वो सीनियर वाइस प्रेसिडेंट है हमारी। इन तमाम की मशावरत से यहाँ पे काम शुरू किया गया और अल्लाह के फजल व करम से ये काम जारी व सारी है। और मेरी ये दुआ भी है और कोशिश भी है कि गवर्नमेंट तो खैर उससे तो छीन के लेना पड़ता है, गवर्नमेंट कुछ नहीं देती पाकिस्तान की किसी को भी। ये 1 करोड़ रुपए का प्रोजेक्ट है और इस पे मतलब ये है कि सिंगल स्टोरी पे कम से कम कोई 40 लाख रुपए जो हैं वो लागत आएगी। तो अभी ये इब्तदाई मराहल में है। बस ये फंडिंग कर, एक मेरे दोस्त हैं, मेरे क्लास फेलो हैं, मैं गवर्नमेंट कॉलेज गुजरांवाला का पढ़ा हुआ हूँ, वो मेरे दोस्त हैं। उन्होंने मुझे पूछा कि यार क्या कर रहे हो, मैंने कहा इस तंजीम के साथ रिलेटेड हूँ। तो उन्होंने मुझे ये पैसे दिए और आज और कुछ कारी इब्राहिम साहब के एक दोस्त ने पैसे दिए। इस तरह हमने जो ये काम है ये अपने दोस्तों के साथ अभी फ़िलहाल इसकी इब्तिदा की है और हम दरख्वास्त गुजार हैं
کہ اپنے عطیات اپنے صدقات اس ادارہ کے لیے سیالکوٹ کے لوگ خاص طور پہ یہ عربوں کے لوگ ہیں، انہوں نے ایئرپورٹ بنایا، ان کے بڑے بڑے کام ہیں، یہ بڑے بڑے پروجیکٹ ایک ہی بندہ مکمل کر دیتا ہے. تو میری یہ خواہش اور میری کوشش ہے اور میری ریکویسٹ ہے کہ یہ لوگ جو ہیں اس کی طرف بھی توجہ دیں. جو نابیناؤں کا پروجیکٹ ہے، کسی سیالکوٹ کے بندے نے ابھی تک روپیہ نہیں دیا، اور اب ہم انشاءاللہ کوشش کر رہے ہیں. ہرڈلز بہت ہیں، لیکن میں تو یہی کہتا ہوتا ہوں کہ نا امیدی کا تو میں قائل ہی نہیں. میں نے برسات میں جلتے ہوئے گھر دیکھے ہیں، اب میں نا امید نہیں ہوں. انشاءاللہ یہ سیالکوٹ کے لوگ بڑے، وہ ایک علامہ صاحب کہتے ہیں نا، ذرا نم ہو تو یہ مٹی بڑی زرخیز ہے ساقی. تو ایسی بات نہیں ہے، یہاں پہ بڑا چارم ہے، بڑے لوگ ہیں مسجدیں بنانے میں، دین کا کام کرنے میں، یہ بہت آگے ہوتے ہیں. یہاں آئیں، ہم ان سے پیسے نہیں مانگتے، ہم کہتے کہ یہاں آئیں، آ کے اس کو پہلے وزٹ کریں، اس کو دیکھیں، پھر اس کی طرف توجہ دیں. اور بے شک ایک ہی بندہ اس کو بنوا دے، ہم اس کا نام لکھ دیں گے، اس کی تختی لگوا دیں گے. اگر کوئی گمنامی سے کرنا چاہیں لوگ تو ان کی اپنی مرضی ہے، اور یہ آخرت اور عاقبت سنوارنے کا بہترین ذریعہ ہے. چودھری اخلاق صاحب کو ہم نے ایک دفعہ بلایا تھا تو انہوں نے زبانی جمع خرچ کے کچھ نہیں کیا. وہ اس وقت اسپیشل ایجوکیشن کے منسٹر تھے اور وہ پی ٹی آئی کے بڑے سرگرم رکن ہیں یا تھے، تو انہوں نے بھی کچھ نہیں، ہاں بس یہ کر دیں گے، ہم نے 4 کروڑ کی فلان جگہ لے لی ہے، ہم نے یہ کر دیا ہے. تو ان کی طرف سے آج تک تو ہمیں کچھ نہیں ملا. ذرا نم ہو تو یہ مٹی بڑی زرخیز ہے ساقی. بہت ہی خوبصورت بات کی. اور ناظرین، شعور جب بیدار ہو جاتا ہے، آپ کسی چیز سے محروم ہو یا نہ ہو، اس سے کوئی فرق نہیں پڑتا. لیکن جب آپ کسی چیز کا ارادہ کرتے ہیں اور اسے مستقل مزاجی سے ٹھان لیتے ہیں اور یہ اللہ تعالیٰ سے مدد مانگتے ہیں کہ ہم اپنے مقصد میں ضرور کامیاب ہوں گے، اور جب نیکی کی راہ پر چلتے ہیں اور دوسروں کے لیے آسانی پیدا کرنے کی کوشش کرتے ہیں، تو اللہ تعالیٰ آپ کی مدد ضرور کرتا ہے. کئی سالوں سے یہ زمین ان کو ڈونیٹ ہوئی تھی، لیکن ایک بجٹ نہ ہونے کی وجہ سے یہ ادارہ جو ہے وہ اپنی تعمیر و ترقی کے سفر پر گامزن نہیں ہو رہا تھا. لیکن اب آپ دیکھ سکتے ہیں کہ یہاں پر یہ ادارہ جو ہے وہ اپنی تعمیر کا سفر جو ہے وہ آہستہ آہستہ طے کر رہا ہے، اور انشاءاللہ یہ کمپلیٹ بھی ہو جائے گا. لیکن صرف افسوس اور صد افسوس بات تو یہ ہے کہ جس ملک میں ہم رہتے ہیں، اگر اس ملک کی حکومت سے کوئی بھی کسی بھی طرح کی بات کا مدعا اٹھائیں تو ہمیشہ ایک ہی بات سامنے آتی ہے کہ ہمارے مسائل زیادہ ہیں، ہمارے وسائل کم ہیں. لیکن میں نہیں یہ سمجھتی، بلکہ مجھے لگتا ہے کہ کوئی بھی باشعور انسان اس بات سے جو ہے وہ اتفاق نہیں کرے گا کہ ہمارے ہاں وسائل کی کمی ہے. دراصل ہمارے ہاں وسائل کی نہیں، شعور کی کمی ہے. ہمارے ہاں سچے جذبوں کی کمی ہے. وہ جذبے جو قائد اعظم کے تھے، وہ خواب جو علامہ اقبال کے تھے، وہ کاوشیں جو ہمارے بزرگوں نے کی تھی، دراصل ہمیں انہی کاوشوں کی اور انہی جذبوں کی اور اسی محبت کی ضرورت ہے جو انہوں نے اپنے ملک سے کی تھی. آج اگر ہم اپنے ملک سے وفادار ہو جائیں اور اپنی ویسی ہی محبتیں اپنے ملک سے کرنا شروع ہو جائیں تو ہمیں ایک فرد کو یہ اتنی تگودو کرنے کی ضرورت نہ ہو. اور ناظرین، اگر ہم بات کریں، جب بھی ہم کوئی پروگرام کرتے ہیں اور اگر ہم مثال دیتے ہیں، یورپ کی مثال دیتے ہیں، تو کہا جاتا ہے کہ آپ اپنے ملک کے ساتھ ان کو کمپیئر کرتے ہیں، لیکن یہ ضرورت ہمیں محسوس ہوتی ہے. اگر ہم یورپ کی بات کریں تو وہاں پر ایک نارمل انسان کو تو فیسیلیٹیٹ کیا ہی جاتا ہے، اس کی بنیادی سہولیات اس کو میسر ہوتی ہیں، لیکن اس کے ساتھ ہی ساتھ جو پروٹوکول خصوصی افراد کو دیا جاتا ہے، آپ اگر دیکھیں وہاں پر جو خصوصی افراد ہیں ان کو اس طرح کا لائف سٹائل دیا جاتا ہے کہ کبھی بھی وہ محسوس نہیں کر پاتے کہ ہمیں اللہ تعالیٰ نے کسی نعمت سے محروم رکھا ہے، ہمارے جسم کا کوئی اعضاء جو ہے وہ کام نہیں کرتا اور ہم کسی محرومی کا شکار ہیں. اور وہی ملک جو ہے وہ ترقی یافتہ ممالک میں اپنا نام جو ہے وہ بناتے ہیں، جو اپنی عوام کا بہت زیادہ خیال رکھتے ہیں. اپنی میزبان تابندہ انور کو اجازت دیجیے گا، اگلے پروگرام میں آپ سے ملاقات ہوگی. اللہ نگہبان، اللہ حافظ.